नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। हजरत मौलाना सलमान नदवी साहब दामत बरकातुहू ने एक वीडियो में कहा है कि हजरत माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु इस उम्मत के फिरऔन हैं, और उन्होंने हवाला दिया मुस्तदरक अल हाकिम का। जब मैं वहां गया तो देखा कि वहां तो वलीद इब्न यजीद के बारे में फरमाया है, ये बल्कि सिर्फ वलीद के बारे में फरमाया, हजरत माविया रजी अल्लाह का वो जिक्र ही नहीं है। हदीस का नंबर है मुस्तदरक हाकिम ने 8509। मौलाना इतने बड़े सहाबी पर आप इस उम्मत का फिरौन का हुक्म कैसे लगा देते हैं मुस्तदरक हाकिम से, जबकि वहां इसका जिक्र ही नहीं है? क्यों इस तरह आप कर रहे हैं? जबकि बात यह है कि हजरत माविया रजी अल्लाह तआला वो अजीम शख्सियत है जिन्होंने 3 बड़े बड़े काम किए हैं। पहला काम उन्होंने किया है कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से जो जंगें करवाई अपनों में, 3 शियों ने 3 जंगें करवाई, जंगे जमल, जंगे सिफीन, जंगे नहरवान अपनों में करवाई। उन सारे शियों को मार मार के सेंटिंग में कर दिया, हजरत अली रजी अल्लाह तआला के कत्ल का बदला लिया। हजरत माविया ने किया है। माविया रजी अल्लाह के जमाने में एक भी जंग अपनों में नहीं करने दी, और किसी शिये का पता नहीं है जो जंगे करवा रहे थे अपनों में। तो पहला तो यह है कि हजरत माविया रजी अल्लाह तआला ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला के कातिल का बदला लिया है। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु के जांग में खंजर मारा शियों ने, उनका भी उन्होंने बदला लिया है। कितना बड़ा काम है। और दूसरा यह है कि हजरत हसन हजरत हुसैन को इतने माल दिए, इतनी इज्जत दी, इतना एहतराम दिया, इससे पहले किसी ने नहीं दिया था। हजरत माविया ने दिया, जबकि इनके वालिद के साथ जंग हुई है। और तीसरा काम यह है कि 20 साल तक उन्होंने हुकूमत की और इंसाफ के साथ हुकूमत की, अपनों में जंग नहीं होने दी। बड़ी बात यह है कि अपनों में जंगें चल रही थी और हजरत अली रजी अल्लाह तआला के साथ होकर के उन्हीं को कत्ल कर रहे थे, उनके खानदान को कत्ल कर रहे थे। एक भी जंग अपनों में नहीं होने दी। तो 3 काम हुए। एक तो यह है कि हजरत हसन हजरत हुसैन को बहुत नवाजा, अहले बैत को। दूसरा, जंग अपनों में नहीं होने दी। तीसरा कि जो कातिलाने अली थे और कातिलाने हजरत हसन थे, उन सारों को उसने सेंटिंग में डाला है। इतना बड़ा काम किया है। और तीसरा यह है कि बड़े इंसाफ के साथ 20 साल तक हुकूमत की। इससे पहले 20 साल की हुकूमत किसी और की नहीं हुई है। इसीलिए नबी करीम ने फरमाया था, अल्लाहुम्मा मक्किन लहू फिल बिलाद वक़िहिम सुअल अज़ाब। तबरानी हदीस का नंबर 1065 कि या अल्लाह उनको शहर के अंदर, मुल्कों के अंदर जमा दे। चुनांचे जमा दिया। तो इतने बड़े आदमी, सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप इधर से उधर से किसी और के हवाले में से कैसे आप इनको मलकुल अजूज और इस उम्मत के फिरौन करार दे रहे हैं? एक और हदीस आपने पेश किया, अल्लाहुम्मा अरकिसहुमा रक्सन व दाहुमा इलन नार दा, मुस्नद अहमद, हदीस का नंबर है 19779। ये हदीस भी हजरत माविया के सिलसिले में नहीं है। जंगे उहद के अंदर किसी ने हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में गलत शेर पढ़ा, किसी ने, वहां तो हजरत माविया है ही नहीं, उस वक्त वो मुसलमान भी नहीं हुए थे। तो उनके बारे में आपने फरमाया, अल्लाहुम्मा अरकिसहुमा रक्सन, अल्लाह उनको तुम जहन्नम में भेज दे। तो माविया रजी अल्लाह तआला पर कैसे इसको चिपका रहे हैं? मौलाना जरा खौफ किया करें। हजरत माविया बहुत बड़ी शख्सियत है। मेरा तो दिल चाहता है कि इंतजामी सलाहियत इनकी बहुत ज्यादा है और इन्होंने पूरी उम्मत को बचाया है। हजरत अली के कातिलान से इसने बदला लिया है। इसलिए आप इस किस्म की चीजें न क्या करें, उल्टी सीधी चीजें आप न किया हजरत माविया रजी अल्लाह के बारे में। मेरी एक गुजारिश है मौलाना, मैं समीरुद्दीन कासिमी बोल रहा हूँ, गलती हुई तो माफ करना। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। हजरत उम्मी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा हजरत माविया रजी अल्लाह तआला के इख्तिलाफ हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से है, और सलमान नदवी साहब इसको खूब बयान कर रहे हैं। असल इख्तिलाफ क्या, ये समझिए। असल बात यह है कि हजरत आयशा हजरत माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत अली रजी अल्लाह तआला खलीफा तो मानते थे, लेकिन उनका ये 2 बात कहना था कि जो लोगों को आपने साथ रखा है हजरत अली, ये अच्छे लोग नहीं है। ये हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला की शहादत में बहुत आगे आगे रहे हैं। या तो उनको सजा दीजिए या कम से कम इनको साथ मत रखिए जंगों में, इनको बड़े बड़े ओहदे न दीजिए।
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ مثلا مالک اشتر کو بڑا وحدت یا فوج کا کمانڈر تھا، شمرجی جوشن صفین میں فوج کا کمانڈر تھا، اور ان لوگوں کا کارنامہ آپ دیکھ لیجئے کتنا خطرناک ہے۔ پہلا یہ ہے کہ یہ سارے ٹولے نے، جو شیعوں کا ٹولہ تھا، مدینے سے 4 مہینے کے اندر کوفہ لائے، جو 1200 کلومیٹر دور ہے۔ وہاں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا جنگ کرنے کے لیے نہیں گئی تھی، اپنی جان بچانے کے لیے گئی تھی، اس نے صلح کر لی، لیکن اس کے باوجود بھی رات میں تیر برسا اور جنگ جمل زبردستی ان لوگوں نے کروایا۔ یہ سارے مالک اشتر اور اس کے خط شیعوں نے کیا ہے۔ وہاں سے جب فارغ ہوئے تو صفین لے گئے، یہ 1500 کلومیٹر ہے۔ اب بتائیے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ اپنے دارالحکومت سے 1500 کلومیٹر لے گئے صفین، جو دمشق سے بھی آگے ہے، کتنا بھی یار و مددگار کیا۔ پھر انہی لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو شکست دلوائی جنگ صفین میں، جی انہی لوگوں نے۔ پھر جب وہ شکست کھا گئے تو پھر 10,000 آدمی شیعہ حضرت علی سے الگ ہوئے خوارج کے نام پر، اور جنگ نہروان کروائی حضرت علی کے مقابلے میں۔ پھر انہی شیعوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا، شیعوں نے کیا ہے، کسی سنی نے نہیں کیا۔ پھر اسی نے حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے جانگ میں خنجر مارا، ان کو شہید کیا، کسی سنی نے نہیں کیا، شیعوں نے کیا ہے۔ اور پھر انہی لوگوں نے بلایا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، کوفہ بلایا اور ساتھ نہیں دیا۔ اور سب سے بڑا قاتل شمرجی جوشن ہے، انہوں نے شہید بھی کیا حضرت حسین کو، ان کے سامان کو بھی لوٹا اور ان کی عورتوں کو باندی بھی بنایا۔ یہ شمرجی جوشن ہے جو جنگ صفین کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہت بڑے کمانڈر رہے ہیں۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہنا یہ تھا کہ اے حضرت علی، ان کو بڑے بڑے عہدے نہ دیں اور ان کو ساتھ نہ دیں، بہتر تو اس کو شاید مارو یا نہیں تو کم سے کم ساتھ دینے دو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرف توجہ نہیں دی، اور نتیجہ یہی ہوا کہ دین کو تو نقصان پہنچا، آج تک شیعہ بڑبڑا رہے ہیں اور شیعہ اور سنی کے اختلاف کر رہے ہیں، تو دین کو بھی نقصان پہنچا، اور سب سے زیادہ نقصان حضرت علی رضی اللہ کے ذات کو، ان کے خاندان کو اور ان کے لوگوں کو میدان کربلا میں کیا۔ اب دیکھیں گے کسی سنی نے یزید تو بہت دور تھا، لیکن اصل مارنے والے شمرجی جوشن ہے جو شیعہ ہے، یا انہی کے لوگ جو شیعہ ہے۔ یہ ہے وہ حقیقت۔ حضرت عائشہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ اختلاف یہ نہیں تھا کہ آپ کو خلیفہ نہیں مانتے، بلکہ یہ تھا کہ ان کو ساتھ مت رکھو ہے حضرت علی۔ لیکن بس یہ ایک بات ہو گئی، حضرت علی رضی اللہ عنہ توجہ دیتے تو یہ بات نہیں ہوتی۔ اصل مسئلہ یہ ہے۔ بہرحال آپ تاریخ تبری کو دیکھیں، یہ پہلی کتاب ہے تاریخ میں، اور اس سے پہلے بھی 1-2 کتاب ہے، اس کو دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ اصل اختلاف خلافت ماننا یا نہ ماننے کا تھا۔ اصل اختلاف تھا کہ ان بدماشوں کو ساتھ مت رکھو، بڑے بڑے وہ دے دو۔ بہرحال ہر ایک کا اپنا اپنا ذوق ہے، میرا اپنا مطالعہ بیان کر دیا، آپ حضرات اہل علم ہے، آپ بھی غور فرمائیں کہ اصل اختلاف ہے۔ میں سمیر الدین قاسم بول رہا ہوں مانچسٹر انگلینڈ سے، کوئی غلطی ہوئی تو معاف کرنا۔ آج کل سلمان ندوی صاحب اس کو بہت چھیڑ رہے ہیں، لیکن ان نقطوں پر وہ غور نہیں کر رہے ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ وہ آدمی ہیں جنہوں نے ان شیعوں کو لگام دیا اور ان کو سینٹنگ میں ڈالا ہے، جی حضرت، اور 20 سال حکومت کی ہے، بدلہ لیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلوں کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔